बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है उस परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। जिनका इंटरेस्ट है यूक्रेन रशिया जंग में, तो वो डेफिनेटली चीचन जंगबाजों को भी बहुत अच्छे से जानते होंगे, उन जंगजुओं को भी बहुत अच्छे से जानते होंगे। उनके तमाम के इंटरेस्ट को मजीद आगे बढ़ाता हूं तो आपको बताऊं कि रमजान का द्रोफ चेचन सदर, जी हाँ, उनके जंगजू कमांडर भी कहलाते थे, वो खुद अगले मोर्चों पर पहुंच गए। सिर्फ 10 मील दूर है। इस वक्त भी वीडियो आपको दिखाऊंगा किस तरह ब्रीफिंग ले रहे हैं, किस तरह असले की खेप पहुंचाई जा रही है। रमजान कादरोव खुद सूबाई यानी मुल्की दारुल-हुकूमत कीव के 10 मील दूर पे इस वक्त मौजूद है। यानी पहला ये शख्स होगा, यानी चेचन वो जंगजू जांबाज, वो कमांडोज होंगे जो कीव के अंदर बाकायदा तौर पर दाखिल होंगे। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है, वो आपने सारी देखनी है। वो बड़े खुफिया कैमरे से वो बनी है, उधर ही किसी मोबाइल से बनाई गई ताकि एक दहशत की अलामत जरूर पहुंच जाए। एक्सक्लूसिव ये चीजें जो मेरे ख्याल में अभी तक आपके साथ शेयर नहीं हुई, वो मैंने आपको बता रही है जी। अच्छा, यूक्रेनी सदर अस्पताल पहुंचे अपने, जब 1300 उन्होंने अपने फौजियों की जख्मी होने से मुतालिक उन्होंने कंफर्म कर दिया कि 1300 फौजी अभी तक इस 18 दिन की जंग के अंदर चले गए। तो आज 19वां दिन शुरू हो गया, तो उसमें वो हॉस्पिटल्स में गए। वो फुटेज से तस्वीर है, वो मैंने आपको दिखाना है। एक वीडियो हो गई रमजान कादरोव की, वो आपको दिखानी है। नेटो के सेक्रेटरी जनरल ने धमकी दे दी है जी, और धमकी उन्होंने कहा है कि अगर हमारी सप्लाई लाइन को रशिया ने निशाना बनाया, जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ऑफ रशिया ने कहा था कि हमारा प्राइम टारगेट होगा, अगर निशाना बनाया तो ये नेटो के आर्टिकल 5 की खिलाफ वर्जी होगी। आर्टिकल 5 का मतलब क्या है वो भी मैं आपको बताता हूं, जिसके बाद वाज़े तौर पर किसी चीज को भी, किसी अलार्म को भी नहीं देखना। नेटो ने सीधा हमलावर होना है रूसी फोर्सेस के ऊपर। आर्टिकल 5 की इंपॉर्टेंस क्या है वो आपको बता रहे हैं, जिसको नेटो का सेक्रेटरी जनरल खुद कह रहा है, और यही कुछ और नहीं। अच्छा जी, एनएसए अमेरिकी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है, उन्होंने भी कह दिया कि जी नेटो पर हमले, नेटो की किसी शिपमेंट के ऊपर हमला, नेटो के ऊपर हमला तस्वुर किया जाएगा, और इस सिलसिले में मुकम्मल तौर पर तैयार रहे रशिया। ये तमाम चीजें, इसके अलावा कुछ दीगर वीडियोस भी हैं, तमाम की तमाम आपके सामने रखता हूं। हमेशा एक रिक्वेस्ट, चैनल देख रहे हैं और पहली बार देख रहे हैं, या अगर देखते हैं तो सब्सक्राइब नहीं करते, ये बटन दबा दें, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा देंगे तो आने वाले वक्त में वीडियोस आप तक पहुंचती रहेंगी। इस वीडियोस की खास बात ये होती है कि ऑथेंटिक होती है, रेफरेंसेस आपके साथ होते हैं, तो सरासीमी की फैलाने वाली कोई बात है नहीं। तो एक के बाद एक खबरें आपके सामने रखता हूँ। उन खबरों में सबसे पहले एक छोटी सी खबर है जी, वो कल हमने दिया था, उसका मैं पूरा व्लॉग तो नहीं बना सकता, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ जी। कल मैंने आपको खबर दे दी थी उसके हवाले से कि ईरान ने 12 बैलिस्टिक मिसाइल फेंके कुर्द इलाके में अमेरिकन कौंसल खाने को निशाना बनाया। कुर्द इलाके के अंदर कुर्द के टीवी को, कुर्दिस्तान के टीवी नेटवर्क को निशाना बनाया। कुर्दिस्तान में इसराइल का जो सीक्रेट सर्विस है मोसाद, उसके ट्रेनिंग हेडक्वार्टर को उसको निशाना बनाया था। ठीक है, ये जवाब किस चीज का था कि IRCG पासादाना इनकलाब के 2 कमांडर पिछले हफ्ते एयर स्ट्राइक में इसराइल ने शहीद किए थे। कहां? सीरिया में। और उसका जवाब अली खामनाई ने कहा था कि हम इसी तरह देंगे जिस तरह कासिम सुलेमानी का था। उसके जवाब में 12 बैलिस्टिक मिसाइल मारे गए, जिसको ईरान ने मान लिया हमने मारे, लेकिन अपनी सरजमीन से फायर नहीं किए। दुनिया शायद इराक देख रही थी, दुनिया शायद सीरिया देख रही थी, तो मैंने आपको एक कंफर्म इतला दी थी कि ये लॉन्चिंग पैड आजरबाईजान का कोई इलाका है, उसको इस्तेमाल हुआ, वहां से 12 बैलिस्टिक मिसाइल दिए गए। अब उसके खौफ का आलम सुन लीजिए, मैं आपको खबर दे रहा हूं, खबर कोई और नहीं, वाला न्यूज है जी। उसके मुताबिक इसराइल ऑल्सो रेज अलर्ट एट द सी ऑफ पॉसिबल इरानियन असॉल्ट ऑन शिप्स। हाई अलर्ट कर दिया है ये समंदर के अंदर अपनी शिप्स के ऊपर, और अपने वो जो भी बहरी बेड़े उन सबको अलर्ट कर दिया कि ईरान इधर हमला कर सकता है उन 2 कमांडरों का बदला लेने के लिए, अगर उनकी एम्बेसी में। और अभी तक आपको मजे की बात बताऊं, मैंने आपको रेफरेंसेस सारे दे दिए थे, मैंने आपको AP भी दे दिया था, मैंने आपको अल जजीरा भी दे दिया था। अभी तक चूं चरा नहीं आई है इसराइल की तरफ से, अभी तक अमेरिका की तरफ से। उनका कौंसल खाना उड़ा अमेरिका का, इसराइल का ट्रेनिंग कैंप उड़ा, अभी तक कुछ भी नहीं है। ये पूरी सरारियत है। ठीक है, तो ये आपको बताना था कि ये एक अलर्ट जारी कर दिया गया।
اب آتا ہوں جی سب سے پہلے نیٹو کے سیکرٹری جنرل کی طرف. یہ لینگویج انہیں کی ہے جی, اور لیکن اس کی ٹرانسلیشن یہ ہے. NATO Secretary General Jens Stoltenberg appears to have stated today that if any harm comes to NATO convoy that will be delivering supplies to Ukraine, that it will be considered a violation of Article 5 of the NATO Charter and the alliance will react. اگر ہمارے کسی اسلحے کے کانوائے یا امدادی کانوائے کے اوپر, شپمنٹ کے اوپر اگر روس نے حملہ کیا تو نیٹو کا آرٹیکل 5 کی یہ وائلیشن ہوگی. اس وائلیشن کی روح میں نیٹو اور اس کے اتحادی جوابی حملہ کریں گے. آرٹیکل 5 کا مطلب ہے نیٹو کے ایک ملک پر حملہ, تمام نیٹو پہ حملہ تصور کیا جائے گا. ٹھیک ہے, نیٹو کے تمام اتحادی ممالک, کینیڈا, امریکہ اور یورپ کے جتنے یہ ممالک ہیں, ان تمام کا اوپر یہ حملہ تصور کیا جائے گا. یہ کوئی اور نہیں, نیٹو کا سیکرٹری جنرل اسٹولنبرگز کہہ رہے ہیں جی. ٹھیک ہے, سوری. تو اسی طرح کی سٹیٹمنٹ دی ہے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر نے, مارک سولیون نے. انہوں نے کہا ہے کہ نیٹو کے کسی کانوائے کے اوپر حملہ ہم اس کا باقاعدہ طور پر جواب دیں گے. پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کتنا بندہ مارا ہے, 180. جس جگہ پہ مارا ہے وہ نیٹو کے ہتھیار کا مین ڈپو ہے. پولینڈ سے ادھر آتا تھا امریکی اسلحہ اور یورپی اسلحہ, پولینڈ سے ادھر آتا تھا. اس ڈپو کو اڑایا تھا کل رشیا نے, جس میں 180 غیر ملکی جنگجو, والنٹیئرز کہتے ہیں نا اسے جی, 180 جنگجو بھی مارے گئے ہیں. اور میرے پاس خبر یہ ہے کہ حاضر سروس امریکی اور برطانوی ٹرینرز فوجی وہ تک اس کے اندر تھے. کوئی جوں تک نہیں دیکھ رہی, کوئی اس کی تردید نہیں آ رہی. بہرحال رشیا اس کو کنفرم کر چکا ہے. رشیا کا سرکاری, جی ہاں, میں نے آپ کو پچھلی خبر میں سپوتنک بتا دیا تھا, ریفرنس بھی شیئر کر دیا تھا. اس کے بعد اب NSA اور نیٹو کے انہوں نے یہ دھمکی دی ہے. کیونکہ میں نے بولا معاملہ ایک کے بعد ایک مزید آگے بڑھتا جا رہا ہے. یہ کچھ تصویریں اچھا جیسچر ہے جی یوکرین کے صدر کا جی. یہ فوجیوں کے ساتھ اسپتال کی تصاویر ہیں, یہ سیلفیز لے رہے ہیں جی. یہ اسپتال کی جو نرسنگ ہے ان کے ساتھ ان کی ٹیک کیئر کے حوالے سے جی. یہ گولیاں لگی ہیں فوجی کو, اس کی. یہ ایک اور وارڈ کے اندر ہے جی اس کی. تو یہ ہے. اب میں اس بڑی خبر کی طرح رمضان قادروف کی ویڈیو دکھانے سے پہلے ایک ویڈیو دکھاؤں میں آپ کو بڑی زبردست سی. یہ ایک میزائل گرا جی, راکٹ ہے رشیا کا, ایک بلڈنگ اندر گرا, اس کو نکالا کیسے جا رہا, ذرا پہلے وہ ویڈیو دیکھ لیں. یہ لے جی, اتنا بڑا یہ پھٹ جاتا تو کیا ہوگا. اور اس طرح کی کئی نشانیاں پورے یوکرین کے اندر نظر آ رہی ہے کہ میزائلز آئے اور وہ پھٹے نہیں ہیں. تو کرین کے ذریعے احتیاط کے ساتھ ان کو گھر کے اندر سے نکالا. اس نے انہیں گھر تو تباہ کر دیا مگر پھٹا نہیں ہے. اس کو بڑی احتیاط کے ساتھ یہ مشینری اپنی جگہ ایکٹیو نظر آ رہی ہے. اور اس طرح کے میزائلز کو ناکارہ کسی اور جگہ پہ بنائے گئے. میں نے پچھلی ویڈیوز بھی کی, وہ جس طرح ڈیفیوز کیا جا رہا ہے میزائلز کو, ان کو بھی ڈیفیوز کرنے کے لیے کسی خاص مقام پر لے کے جایا جا رہا ہے. تو اس طرح بھی کام اس وقت یوکرین کے اندر ہو رہا ہے. جگہ جگہ روس کی نشانیاں موجود ہیں. اب آ جاتا ہوں آپ کو اس مین خبر کی طرف جی. رمضان قادروف دا ہیرو, میں اس کو خود بڑا پسند کرتا ہوں. یہ خود ہی چیچن صدر ہے, یہ خود ہی آ گیا کہ جی چیچن. یہ سن لے جی, چیچن ٹیلیویژن کنفرم دیٹ ڈیئر لیڈر رمضان قادروف از ناؤ ون آف رشین آکوپائرز ان یوکرین. ان فیکٹ ہی از جسٹ اے فیو مائلز آؤٹ سائڈ کیو. یہ لے جی, تھوڑے سے اندھیرے والی ویڈیو ہے اور اس کو کوئی اور نہیں, وہی کنفرم کر رہا ہے. چیچن ٹی وی کنفرم کر رہا ہے جی. یہ رمضان قادروف ہیں جی, یہ جنہوں بغیر کوئی کیب کے بیٹھ گئے کھڑے ہوئے جی. یہ پوری بریفنگ دے رہے ہیں چیچن جنگجوؤں سے کہ آپ نے جو اندر کاروائیاں ڈالی ہے وہ تو لہدا ہی لہدا ہے. 4 حملوں کے اندر وہ بزی ہے, کوئی 4 کہہ رہا ہے, کوئی درجن حملے کہہ رہا ہے کہ جی زیلنسکی بچ گئے. تو چیچن کی ذمہ داری تھی. اور چیچن نے دوسری طرف میں آپ کو امداد کی بھی بتائی کہ ادھر کے شہریوں کی مدد کس طرح کر رہے ہیں. لیکن انہوں نے کوئی مذہبی اور ریلیجیس مسئلہ بنایا ہوا اور انہوں نے کہا کہ ہم نے ہر حالت میں زیلنسکی کا سر لا کے دینا ہی دینا ہے. اور اس سلسلے میں قادروف خود ہے, رمضان قادروف, جنہوں نے پچھلے دنوں پرائم منسٹر پاکستان کو خط بھی لکھا تھا. یہ خود اگلے مورچے پر پہنچ گئے. یار یہ چھوٹا بڑا سائن نہیں, یہ بہت ہی جرأت مند سائن ہے. یہ ایسے ہی جیسے ولادیمیر پوٹن آ جائے, یہی ایسے ہی جیسے جو بائیڈن آ جائے جنگ والی جگہ پہ جب جنگ ہو رہی ہوتی ہے.
تو یہ پوری بریفنگ خود لے رہے ہیں اور ساتھ گائیڈ کر رہے ہیں، اور یہ تقریباً 10 میل دور ہے، 10 میل دور کیو سے، یوکرین کے دارالحکومت سے، ہائٹ ہے۔ آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ یہ معاملہ کس حد تک سیریس ہے۔ کہ جو ٹاپ جنرل ہے رمضان قادر وہ خود ادھر پہنچ چکے ہیں۔ یہ تمام اپیرنس تھی، میں نے کہا آپ کو آگاہ کر دوں، فیڈ بیک سے متعلق مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔